बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी बीवी हाफिज़ कुरान थी, लेकिन पैसे लेकर ज़ना भी करती थी और मुझे बहुत से लोगों ने बताया था कि तुम्हारी बीवी एक ज़ानी और बदकिरदार औरत है, उसे तलाक दे दो वरना ये तुम्हारा घर उजाड़ देगी। मुझे लोगों की बातों पर यकीन नहीं था। मेरी बीवी बहुत मासूम और भोली थी। मुझे लगता था कि ख़ानदान के सभी लोग उस पर जानबूझकर इल्ज़ाम लगाते हैं, क्योंकि वो तो एक हाफ़िज़ा है और हाफ़िज़ कुरान होकर इस तरह के काम वो कभी भी नहीं कर सकती है। बीवी से मैंने नहीं पूछना चाहता था कि अगर ये सब झूठ हुआ तो मैं उसकी नज़रों में गिर जाऊंगा। तभी मैं खामोश रह गया और लोगों की बातों को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकालता गया। एक रात मुझे अपने किसी दोस्त के घर इमरजेंसी में जाना पड़ गया, मगर जब आधी रात को मैं वापस आया तो मेरे होश उड़ गए। जब मैंने अपनी बीवी को ज़ना करते देखा, मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि अब मुझे क्या करना चाहिए। मेरी बीवी तो सच में ज़ानी और बदकिरदार थी। मैं उसे तलाक नहीं दे सकता था, लेकिन उसे अब ये सब कुछ देखकर अपने साथ भी नहीं रख सकता था। मैं कुछ दिन उस पर सोचता रहा, मगर फिर मैंने उसे ये सब करने की इजाज़त दे दी, क्योंकि मेरा नाम रेहान है। हम 7 भाई थे, जबकि हमारी एक बहन थी। मेरी शादी मेरी अपनी ही बहन से हुई थी। मैं सबसे छोटा था, जबकि मुझसे 6 बड़े थे। मेरी माँ एक स्कूल में प्रिंसिपल थी, जबकि अब्बू मेरा अपना कारोबार संभालते थे। हम लोग एक खाते पीते घराने से थे और हमें शुरू से ही किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं थी। हमारी हर ज़रूरत का बहुत अच्छे से ध्यान रखा जाता था। पूरे ख़ानदान में मेरी माँ की बहुत इज्जत की जाती थी और उसे ये कहा जाता था कि उसने 7 बेटे पैदा किए हैं। अब ख़ानदान में जिसकी शादी हुई थी उसको मेरी माँ की मिसाल दी जाती थी कि जैसे परवीन ने 7 बेटे पैदा किए हैं तो मैं भी पहला बेटा ही होना चाहिए। अब उन लोगों को ये बात कौन समझाता कि लड़का हो या लड़की, दोनों ही खुदा की देन होती है। हमें इस बारे में कुछ भी नहीं कहना। बेटी तो रहमत होती है, लेकिन हम माशरे वाले उसको जहमत बना देते हैं। मेरे सारे भाई बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थे, जबकि मुझ में ऐब था। मेरे दाएं हाथ की चारों उंगलियां कटी हुई थी। कोई भी ख़ानदान में मुझसे रिश्ता नहीं करना चाहता था। वो सब ये कहते थे कि इसकी हाथ की उंगलियां ही नहीं हैं, यह हमारी बेटी को कहाँ से कमा कर देगा। अब्बू और अम्मी कहते थे कि यह हमारा लाडला बेटा है, क्योंकि ये सबसे छोटी औलाद है। अगर ये नहीं भी कमा सका तो हम इसके लिए इतना छोड़ जाएंगे कि ये बीवी बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुश रहेंगे। इसके बावजूद भी किसी को मेरी अम्मी और अब्बू की बातों पर यकीन नहीं आता था। सबका बस यही मानना था कि अपाहज अपाहज होता है। किसी ने सच ही कहा है कि हमारे जिस्म में कोई भी ऐब हो वो हमारी बुराई ही गिनी जाती है। जैसे मेरा ऐब मेरे लिए बुराई और गुनाह बन चुका था। मेरी एक बहन थी जो कि हाफिज़ कुरान थी। मैं उससे बहुत कम बातचीत करता था और मिलता था। ज़्यादातर वो मदरसे में ही रहती थी और वहीं कुरान को हिफ्ज़ कर रही थी। जब उसका कुरान हिफ्ज़ मुकम्मल हुआ तो उसको अम्मी और अब्बू घर ले आए। हैरानी की बात ये थी कि हम सब बहन भाइयों से वो पर्दा करती थी। कई बार हमने अम्मी से कहा कि कायनात को कहें कि हम तो उसके भाई हैं, हमसे कैसा पर्दा, मगर वो थी कि हर वक्त घर में भी पर्दे में रहती। आहिस्ता आहिस्ता मेरे भाइयों की शादी होना शुरू हो गई थी। मेरी 4 भाभियाँ थीं, मगर वो चारों ही आंखों से नाबीना थीं। ये बहुत अजीब बात थी। शादी के कुछ अरसे बाद मेरी भाभियों की आंखों की रोशनी चली जाती थी। दूसरे भाई ने तो कई बार तलाक देने का सोचा, मगर वो मजबूर था कि तलाक नहीं दे सकता था। अगर वो तलाक देता तो निकाहनामे की शर्त के मुताबिक भाई को सारी जायदाद भाभी के नाम करनी पड़नी थी। मैं बहुत हैरान था कि कैसे चालाक लोग हैं जिन्होंने पहले से ही सब इंतज़ाम कर रखा है। जब पहली भाभी घर आई तो फिर दूसरी के आते ही पहली की आंखें चली गई। इस तरह जब भी नई दुल्हन आती पुरानी वाली की आंखें नाबीना हो जाती। अब जहाँ मेरी माँ की इज्जत होती थी, अब वही उसको सब ताने देते थे कि कैसी जालिम सास है जिसने बहुओं की आंखों की रोशनी ही छीन ली है। वक्त गुजरता जा रहा था और भाभियों का हर तरह से इलाज करवा रहे थे, मगर उनको आराम नहीं आया था। ये सब देखते हुए दूसरे दोनों भाइयों ने पाकिस्तान में शादी ना करने का फैसला कर लिया। वो दोनों ही बाहर चले गए थे और वहीं उन्होंने रिहाइश रख ली थी।
میں تو ابھی شادی کر ہی نہیں سکتا تھا، نہ ہی مجھے کوئی اپنی لڑکی دینے کو راضی تھا۔ امی ابو ہر وقت یہی کہتے کہ شاید ان سے کوئی غلطی ہو گئی ہے جو اللہ نے اتنی بڑی سزا دی ہے۔ کسی نہ کسی پیر بابے سے تعویذ وغیرہ بھی وہ کروا چکے تھے، مگر کسی صورت کوئی حل نہیں نکل رہا تھا۔ پریشانی دن بدن بڑھتی جا رہی تھی۔ ایک دن امی دروازے پر بیٹھی ہوئی تھی کہ ہمارے دروازے پر ایک فقیر نے دستک دی۔ پہلے تو امی نے کہا کہ معاف کرو، یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اس کے بعد امی کے دل میں نہ جانے کیا بات آئی، کیا سوجھا کہ امی نے چند پیسے لا کر فقیر کو دیے اور ساتھ ہی کہا کہ میری بہوؤں کے لیے دعا کرنا، میری سب بہویں آنکھوں سے نابینا ہیں۔ فقیر نے کہا تم جتنی مرضی بھی دعا کروا لو، ان دعاؤں کا تب تک اثر نہیں ہوگا جب تک تمہاری بہویں نہیں چاہیں گی، کیونکہ ان سب سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے۔ اگر تم چاہتی ہو کہ ان کی آنکھیں واپس آ جائیں تو ان کو اپنی غلطی سے ادھارنی ہوگی۔ امی حیران ہو گئی۔ امی کا کہنا تھا کہ آج کل لوگ پیسے لینے کے لیے نہ جانے کون کون سے وہم ڈال دیتے ہیں، جبکہ ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ میں اپنی بہویں اپنے خاندان سے لے کر آئی ہوں۔ کوئی بھی ایسی لڑکی نہیں ہو سکتی جس نے کوئی غلطی کی ہو، اور اگر کسی نے کوئی غلطی کی بھی ہے تو پھر ایک یا دو کی آنکھیں جاتی، یہاں تو سب کا یہی حال تھا۔ اب ایسا معمول بن چکا تھا، وہ فقیر ہر ہفتے ہمارے گھر آتا تھا اور آگے آ کر یہی بات کہہ کر چلا جاتا تھا۔ امی نے تو پہلے 1 ماہ بعد برداشت کیا، پھر اس کو خیرات دینا بند کر دی۔ وہ فقیر اب بھی معمول کی طرح ہمارے گھر پر آتا تھا۔ ایک دن وہ آیا تو اس نے بڑی عجیب سی بات امی سے کی۔ اس نے امی سے کہا کہ اے عورت، اگر تو چاہتی ہے کہ تیرے گھر کے حالات اور تیری ساری بہوؤں کی آنکھیں واپس آ جائیں تو اپنی بیٹی کی شادی اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کے ساتھ کروا دے۔ امی اس کی بات سن کر بہت زیادہ حیران ہو گئی۔ وہ تو اپنا سینہ پیٹنا شروع ہو گئی تھی کہ تمہارا بابا دماغ ٹھیک ہے؟ ایک بہن کی اس کے بھائی سے شادی کیسے ہو سکتی ہے؟ بابا نے کہا کہ بی بی تم نہیں جانتی، جیسا کہہ رہا ہوں ویسا ہی کرتی جاؤ، ایسا نہ ہو کہ کل کو تم بہت ہی زیادہ پچھتاؤ۔ امی اس بابا کی باتوں پر زیادہ دھیان نہیں دیا، وہ اپنی بات کہہ کر چلا گیا۔ اس کے بعد وہ بابا کبھی نظر نہیں آیا۔ کوئی 3 ماہ بعد میں نے اس فقیر کو ایک سڑک کنارے پر بیٹھے دیکھا۔ وہ کوئی روٹی کا ٹکڑا چبا رہا تھا۔ میں جب اس کے پاس سے گزرنے لگا تو اس نے کہا، تجھے اور تیری ماں کو میری بات لگتا ہے سمجھ نہیں آئی، تم لوگوں کا گھر جلد ہی برباد ہو جائے گا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے گھر کے حالات بالکل ٹھیک ہو جائیں تو تم اپنی بہن سے شادی کر لو، ایسا نہ ہو کہ کل کو تم بھی روتے رہو۔ میں نے بابا سے کہا کہ بابا یہ بات تم کر رہے ہو، مجھے کوئی دلیل بھی تو دو۔ اس نے کہا کہ میں دلیل نہیں دوں گا بلکہ تمہیں وقت دوں گا۔ اس نے کہا کہ میں دلیل نہیں دوں گا بلکہ تمہیں وقت دے گا، تم یہاں سے چلے جاؤ۔ میں حیران ہو چکا تھا کہ اس بابے نے مجھے کیسے پہچان لیا، کیونکہ اس نے تو مجھے کبھی دیکھا بھی نہیں تھا، اور پھر اس نے ہمارے گھر کے سارے حالات کے بارے میں مجھے کیسے بتا دیا تھا۔ گھر آ کر میں نے امی سے کہا کہ مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ امی نے کہا ہاں بیٹا کرو، کیا کہنا ہے؟ تو میں نے کہا کہ میں اپنی چھوٹی بہن عائشہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ یہ بات سنتے ہی امی نے میرے منہ پر تھپڑ مارا اور کہا کہ تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ تم کیسی بہکی بہکی باتیں کر رہے ہو؟ تم نہیں جانتے کہ آخر عائشہ تمہاری بہن ہے؟ میں یہ گناہ کیسے کر سکتی ہوں؟ میں بضد تھا کہ اب آپ میرا نکاح عائشہ کے ساتھ کر دیں، ہو سکتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے۔ میری یہ بات میرے ابو سن چکے تھے۔ ابو نے آگے بڑھ کر میرا گریبان پکڑ لیا اور کہا کہ دفع ہو جاؤ یہاں سے، تو ایسی اولاد نکلے گی، تیری نظریں اپنی بہن پر ہوں گی، اتنی گندی نظر تیری ہوگی یہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ میں نے تو ایسی کبھی تربیت نہیں کی تھی تیری، نہ ہی تم لوگوں کو کوئی حرام کا لقمہ کھلایا تھا، پھر تم یہ بات کیسے کہہ سکتے ہو؟ تم نے آج میری نظروں میں خود کو گرا لیا ہے۔ تم یہاں سے جلد از جلد اپنا بندوبست کہیں اور کر لو، ایسا نہ ہو کہ میں تمہیں اس گھر سے ہی نکال دوں۔ اس بات کے بعد سے امی اور ابو دونوں مجھ سے خفا ہو چکے تھے اور اب وہ دونوں مجھ سے بات تک نہیں کرتے تھے۔ میں نے ایک دن عائشہ کو کمرے میں اکیلے دیکھ لیا تو میں اس کے پاس چلا گیا۔ میں نے اس سے بات کی کہ عائشہ کیا تم میرے ساتھ شادی کرو گی؟ اس نے کہا بھائی میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتی، میری زندگی کا فیصلہ ماں باپ لیں گے۔ عائشہ پردہ کرتی تھی، وہ بہت ہی کم بولتی تھی، بہت کم بات چیت کیا کرتی تھی، اور حیرانگی کی بات یہ تھی کہ وہ ہم بھائیوں کے پاس بہت ہی کم بیٹھا کرتی تھی، نہ ہی وہ ہم سے کوئی چیز مانگا کرتی تھی، ورنہ بہن بھائیوں کی جان نہیں چھوڑتی۔ لیکن عائشہ ان سب سے مختلف تھی۔ عائشہ کو تو میں نے یہ بات نہیں بتائی تھی کہ تمہاری شادی میں خود سے کروانا چاہتا ہوں، اب میں اپنی بات پر بضد تھا۔
کیونکہ میں دیکھ رہا تھا کہ میرے چاروں بھائی خوش نہیں ہیں، ان سب کی بیویاں تو اندھی تھیں اور آنکھوں سے نابینا تھیں۔ میں اپنے بھائیوں کا گھر بچا سکتا تھا تو میں اس کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا تھا۔ چاروں ناچار امی اور ابو دونوں کو میری بات ماننا پڑی۔ انہوں نے یہ بات نہ جانے کس سے کی تھی، اس کے بعد وہ دونوں ہی میری شادی کے لیے راضی ہو گئے۔ عائشہ کو یہ بات نہیں بتائی گئی تھی کہ اس کی شادی کس سے کروائی جا رہی ہے، بس اتنا کہا گیا کہ اس نے قبول ہے کہنا ہے۔ میری نکاح کا دن بھی آ چکا تھا، عائشہ اور میرا نکاح کروا دیا گیا تھا۔ رات کو جب میری سہاگ رات تھی، عائشہ کو امی نے کمرے میں پہنچا دیا تھا۔ میرا دل تو بہت ہی زیادہ پریشان تھا کہ آج یہ سب کچھ ایسے ہو چکا ہے کہ بھائی ہی بہن کا شوہر بن بیٹھا ہے۔ میں بہت دیر رات کو کمرے میں گیا۔ میں جانتا تھا کہ آج میری سہاگ رات تھی اور میں اپنی بیوی کو حق دینا چاہتا تھا۔ میں وہ پرانا رشتہ بھول چکا تھا کہ عائشہ میری بہن ہے۔ مجھ میں جنون سوار تھا جس کی ہوس بہت ہی زیادہ تھی۔ نہ جانے مجھے کیا ہو گیا تھا کہ بار بار میرا ذہن عائشہ کی خوبصورتی کی طرف جا رہا تھا۔ میں بہک رہا تھا، مجھے خود کو کنٹرول کرنا تھا۔ اسی وجہ سے میں اپنے دوستوں کے ساتھ باہر چلا گیا اور بہت ہی لیٹ گھر واپس آیا۔ جب میں واپس اپنے کمرے میں آیا تو عائشہ سو چکی تھی۔ کسی نے سچ ہی کہا ہے کہ میاں بیوی کے رشتے میں بہت ہی زیادہ طاقت ہوتی ہے۔ خدا دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے، جیسے میرے دل میں عائشہ کے لیے خدا نے محبت ڈال دی تھی۔ کمرے میں آنے کے بعد میں نے ان کے چہرے کو بہت غور سے دیکھا تو اس کا چہرہ چمک رہا تھا، شاید وہ اتنی خوبصورت تھی۔ آج میں نے پہلی دفعہ اس کی خوبصورتی کا اعتراف کیا تھا، یا پھر دوسری وجہ تھی کہ وہ حافظ قرآن تھی۔ اب وہ میری بیوی بن کر اس گھر میں رہ رہی تھی۔ میں بہت ہی زیادہ پریشان تھا۔ میں نے ابھی تک اپنے حقوق کا مطالبہ نہیں کیا تھا، البتہ جب عائشہ کو پتہ چلا کہ اس کی شادی ریحان سے ہوئی ہے تو وہ ہر وقت روتی رہتی تھی اور کہتی تھی امی اور ابو نے یہ کیسا گناہ کر دیا ہے، انہوں نے تو اسلام کے خلاف بات کر دی ہے اور حرام کام کیا ہے۔ میری اور عائشہ کے نکاح کے ایک ہفتے کے بعد ہی وہ فقیر دوبارہ گھر آ گیا اور اس نے آتی ہی امی سے کہا کہ تم نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے، اب چاروں بہوؤں کو کہو کہ عائشہ سے معافی مانگے، اس کے بعد ان لوگوں کی آنکھیں واپس آ جائیں گی۔ امی نے بالکل ویسا ہی کیا تھا۔ حیرانی کی بات تھی جب میں نے دیکھا کہ میری چاروں بھابھیوں کی آنکھیں واپس آ چکی تھیں۔ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ یہ کیسا معجزہ تھا اور یہ کیسے ہوا تھا جو ہمارے گھر پر ہوا تھا؟ آخر ایسی کیا بات تھی جو معافی مانگنے کی وجہ سے ان سب کی آنکھیں واپس آ گئی تھیں؟ میں عائشہ سے بہت ہی کم بات چیت کیا کرتا تھا، البتہ میری بیوی تھی، اس کی ہر ضرورت کا خیال بہت اچھے سے رکھ رہا تھا۔ ایک دن میری بھابھی میرے کمرے میں آئی اور آتے ہی اس نے مجھ پر ایک ایسا انکشاف کیا کہ میری روح تک لرز گئی۔ اس نے کہا کہ تمہاری بیوی تو حافظ قرآن ہے، وہ لوگوں سے پیسے لے کر زنا کرتی ہے۔ میں نے اسے خود دیکھا ہے، فلاں لڑکا اسے پیسے دے کر جا رہا تھا۔ میں بہت ہی زیادہ پریشان تھا، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ بھابھی کی باتوں پر یقین کروں یا نہ کروں۔ 2-3 دن کے بعد دوسری بھابھی میرے کمرے میں آئی، اس نے مجھے ایسے ہی کچھ کہا، پھر تیسری بھابھی اور اسی طرح چوتھی بھابھی نے بھی مجھے ایسا ہی کہا۔ مجھے ان کی باتوں پر یقین نہیں تھا، کیونکہ عائشہ حافظ قرآن تھی اور ایک حافظ قرآن ہو کر وہ اتنا غلط کام کیسے کر سکتی تھی۔ میں اس سے اس متعلق پوچھنا بھی نہیں چاہتا تھا، کیونکہ میرا ماننا ہے کہ اگر میں اس سے اس متعلق پوچھتا تو ہو سکتا ہے وہ مجھ پر اعتبار نہ کرتی اور ہمارا رشتہ شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو جاتا۔ اس بات کے بعد میں نے اس فقیر بابا کو بہت یاد کیا تھا کہ کہیں سے وہ بابا مل جائے، ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے اس متعلق کچھ بتا سکے۔ اسی دن ہی وہ فقیر ہمارے گھر پر دوبارہ آ گیا۔ میں نے اسے پکڑ کر سائڈ پہ لے جا کر پوچھا، بابا یہ کیا ہے؟ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ پہلے میری بھابھیوں کی آنکھیں، اس کے بعد میری ماں نے بہن سے شادی کروا دی اور اب سبھی کہہ رہے ہیں کہ میری بیوی زانی ہے۔ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، جبکہ وہ تو حافظ قرآن ہے۔ بابا نے مجھے کہا کہ آج اپنے ماں باپ سے جا کر پوچھو جنہوں نے اتنا بڑا جھوٹ بولا ہے اور اب تک وہ چھپا ہوا ہے۔ بابا کی بات سننے کے بعد میں فوراً اپنی امی کے پاس گیا اور اپنی امی سے کہا کہ امی میری شادی آپ نے کس سے کروائی ہے؟ مجھے سچ سچ بتائیے گا کہ عائشہ سے میرا کیا رشتہ ہے۔ امی نے کہا کہ مجھے کچھ نہیں پتا، لیکن جب میں اپنی بات پر اڑا تو انہوں نے ایک ایسے راز کا انکشاف کیا کہ میرے ہوش اڑ گئے۔ امی نے کہا کہ عائشہ کے ماں باپ بہت پہلے ہی مر چکے تھے، اس وقت وہ 6 ماہ کی تھی۔ وہ تمہارے بابا کے دوست کی بیٹی ہے۔ اس کے باپ کے مرنے کے بعد
اس کو संभालने वाला कोई नहीं था और मेरे तो पहले से ही 7 बेटे थे। तुम्हारे बाबा उसको अपनी बेटी बनाकर इस घर में ले आए थे। अब मैं इस बात का मतलब समझ रहा था कि बिल्कुल ठीक कहा था, घर की बेटी घर ही रहेगी। मतलब आयशा मेरी सगी बहन नहीं थी, बल्कि उसको तो मेरे माँ बाप ने पाला था। और आयशा ये बात जानती थी कि हम उसके सगे भाई नहीं हैं, तभी वो मुझसे पर्दा करती थी। फिर माँ ने मुझे बताया कि आयशा जब 7 साल की हुई तो वो बहुत ज़्यादा डरती थी। हमने उसको बहुत दम करवाए, तावीज़ भी करवाए, लेकिन उसको कुछ भी नहीं आराम आया। उसके बाद वो पागल हो चुकी थी। हमें कुछ भी समझ नहीं आता था हम क्या करें। डॉक्टर ने कहा कि जैसे है वैसे ही रहने दें। फिर हमने उसे कुरान पाक हिफ्ज़ करवाया था कि हो सकता है उससे वो बिल्कुल ठीक हो जाए। और अब तो वो तुम्हारी बीवी है और मैं उसे अपनी बहू के नाम पर तस्लीम कर चुकी हूँ। उसके बाद मैं सीधा अपनी बड़ी भाभी के पास चला गया। मैंने उसे कहा कि आपकी आंखें कैसे चली गई? जब आप शादी करके आई थी तो ठीक थी। तो उन्होंने मुझे रोकर कहा कि मैंने आयशा का मजाक उड़ाया था, उसके सीने में तो कुरान था और कुरान जिसके सीने में होता है उसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। मैंने उसे बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी की थी, जिसकी वजह से न जाने उसके दिल से क्या बद्दुआ निकली जो मुझे सज़ा मिली। तुम्हारी दूसरी भाभी ने भी यही किया था। जब मैं वापस अपने कमरे में आया तो आयशा उस वक्त नमाज़ पढ़ रही थी। आयशा ने नमाज़ पढ़ ली तो मैं उससे मुखातिब हुआ, आयशा मुझे माफ़ कर दो, न जाने मैं तुम्हारे साथ कैसा सलूक करता रहा हूँ। मुझे इस मुतल्लिक कुछ भी नहीं पता था, मैं तो तुम्हें पता नहीं क्या समझ रहा था। तो आयशा ने कहा कोई बात नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं रात को सोया हुआ था कि आयशा उठकर कमरे से बाहर आ गई थी और सीधा मेरे बड़े भाई के कमरे में चली गई। भाभी अपने मायके गई हुई थी, वो उनके कमरे में जाकर उनके बिस्तर पर लेट गई। सुबह जब भाई ने देखा तो पूरे घर में शोर मचा दिया कि आयशा मेरे कमरे में आ गई है और उसने मेरे साथ बहुत गलत हरकत की है। अब मैं भी परेशान हो चुका था और मुझे समझ आया था कि मेरी बीवी तो सच में जानी है, लेकिन मैं कुछ भी नहीं कर सकता था। फिर मुझे अम्मी की वो बात याद आ गई जब उन्होंने कहा था कि आयशा को कोई दौरे पड़ते थे जिसकी वजह से उसके दिमाग पर असर हो गया था। आयशा को मैं अपने घर से बाहर नहीं जाने देता था, उसके बावजूद आयशा को जब भी मौका मिलता वो बाहर चली जाती थी। अब मोहल्ले के लड़के उसके पागलपन का फ़ायदा उठाते थे, उसको चंद पैसे देकर उसको अपने पास बिठा लेते और बहुत ही गंदे काम करते थे। जब मुझे इस बात का पता चला तो मैंने उसको कुछ भी नहीं कहा था। मैं मजबूर था, आयशा पागल थी और पागल बंदे को हर गुनाह माफ़ होता है। वो अपने होशो हवास में नहीं रहती थी। उसने कुरान पाक हिफ्ज़ किया था, लेकिन अब बहुत बीमार रहने लगी थी। मैं उसको डॉक्टर के पास लेकर गया तो डॉक्टर ने कहा कि किसी बात का इस बच्ची ने बहुत ही गहरा सदमा लिया है, जिससे उसकी ये हालत हो चुकी है। डॉक्टर्स ने मुझे मज़ीद हिदायत की कि उस पर आप किसी किस्म की कोई पाबंदी ना लगाएं, हो सकता है इसकी तबीयत पहले से ज़्यादा बिगड़ जाए। जैसे कहती है इसको ऐसा ही करने दें। ये दवाई शुरू करवाएं और हर हफ्ते के बाद इसका चेकअप करवाते रहें। मैंने अब बिल्कुल वैसा ही किया था जैसा मुझे डॉक्टर ने कहा था। मेरी बीवी पैसे लेकर ज़ना करती थी। ऐसा तो नहीं था कि वो कोई गलत काम करती थी, लेकिन किसी गैर महरम को हाथ लगाना, किसी गैर महरम को देखना या फिर उससे हंस हंस कर बिला वजह बातें करना, ये भी तो ज़ना के ज़मरे में आता है। आजकल तो हम सब भूल चुके हैं। हर दूसरे गैर महरम को दीदा दिलेरी से देखते हैं, हंस हंस कर बातें करते हैं। मेरी बीवी भी अब ऐसा ही करती थी, जबकि मैंने इस बात की इजाज़त उसे दे दी थी क्योंकि वो बीमार थी और मैं उस पर किसी किस्म की कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकता था। वक्त गुजरता जा रहा था और आयशा बेहतरी की तरफ आ रही थी। उसमें पहले से ज़्यादा बेहतरी आ चुकी थी। इसी दौरान उसने एक बहुत प्यारी बेटी को जन्म दिया। डॉक्टर का कहना था कि हो सकता है कि माँ की बीमारी इस बच्ची में आ चुकी हो, लेकिन हमने उस बच्ची के टेस्ट करवा दिए थे। अभी तक तो उसमें ऐसी कोई बीमारी नहीं आई थी। मेरी बेटी का नाम मैंने आमना रखा था। अब मुझे समझ आ चुकी थी कि मेरी भाभीयों के साथ ऐसा क्यों हुआ था, क्योंकि उन्होंने आयशा के साथ गलत सलूक किया था। आयशा बहुत नेक थी, गो कि वो दिमागी तौर पर कमज़ोर थी। उसने कुरान पाक हिफ्ज़ किया था और कुरान की फजीलत इतनी है कि आज के मुसलमान उसे समझ ही नहीं सकता। ये बात समझने की है और अपनी आने वाली नस्लों को बताने की है कि कुरान की अहमियत को जानिए और जिसके सीने में कुरान है उसका हर लिहाज से अदब करें। आप उस इंसान का नहीं, बल्कि आप तो उसके सीने में बसने वाले कुरान का अदब कर रहे हैं। मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे हाफिज़ कुरान बीवी मिली थी और वो फ़कीर बाबा जिसने ये सब कुछ मुझे बताया था।
हम तो सोच रहे थे कि वो पैसे बटोर रहा है, जबकि ऐसा नहीं था। वो तो हमारे घर के मामलात को हल करने में हमें मदद कर रहा था। कुछ फ़कीर फ़कीर नहीं बल्कि खुदा के रूप में रहमत बनकर आते हैं। ऐसे फ़कीर पेशा वराना नहीं होते। उनको 2 वक्त की रोटी मिल जाए तो मिल जाए, वरना वो खुदा की याद में हर वक्त मशगूल रहते हैं, जैसा कि वो बाबा था। मैं और आयशा अपनी खूबसूरत बेटी आमना के साथ एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मेरी भाभी और मेरे अम्मी अब्बू हमारे साथ रहते हैं, जबकि बाकी बेटे तो उनको भूल ही चुके हैं, लेकिन आयशा अपनी बेटी और बहू दोनों का फ़र्ज़ बखूबी निभा रही है। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की कहानी। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। कहानी अच्छी लगे तो उसको लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको फ़ौरन सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आइंदा आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। अगली कहानी तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। खुदाए पैमान।